जो इंसान अपने नफ्स को पहचान लेता है वो अपनी कमजोरियों को समझ लेता है, क्योंकि नफ्स की इस्लाह के बगैर इंसान हकीकी कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। इंसान की सबसे बड़ी जंग अपने नफ्स के साथ होती है। जो शख्स अपनी कमजोरियों को पहचान लेता है वो खुद को बेहतर बना लेता है। गफलत इंसान को अपनी हकीकत से दूर कर देती है, इसीलिए नफ्स की इस्लाह जरूरी है। जो इंसान दुनिया को मकसद बना लेता है वो हमेशा बेचैन रहता है, क्योंकि दुनिया की ख्वाहिशात कभी खत्म नहीं होती। दुनिया वक्ती आसाइश देती है। जो शख्स सिर्फ दुनिया के पीछे दौड़ता है वो सुकून खो देता है। असल सुकून अल्लाह की याद में है, इसीलिए दुनिया को मकसद नहीं जरिया बनाओ। जो इंसान इल्म हासिल करता है मगर उस पर अमल नहीं करता, वो ऐसे चिराग की तरह है जो दूसरों को रोशनी देता है मगर खुद अंधेरे में रहता है। इल्म का असल मकसद अमल है। जो शख्स सीखता है मगर अमल नहीं करता वो फायदा नहीं उठाता। अमल के बगैर इल्म बोझ बन जाता है, इसीलिए इल्म को जिंदगी में उतारना जरूरी है। जो इंसान खामोशी में अपने दिल को देखता है वो अपनी हकीकत को पहचान लेता है, क्योंकि इंसान की असल हालत उसके दिल के अंदर होती है। दिल इंसान की असल जगह है। जो शख्स अपने दिल को पाक रखता है वो सुकून पाता है। गुनाह दिल को कमजोर बना देते हैं, इसीलिए दिल की हिफाजत जरूरी है। जो इंसान अल्लाह पर भरोसा करता है वो खौफ से आजाद हो जाता है, क्योंकि यकीन इंसान को मजबूत बनाता है और दिल को सुकून देता है। तवक्कुल ईमान की निशानी है। जो शख्स अल्लाह पर भरोसा करता है वो परेशान नहीं रहता। इंसान की ताकत उसके यकीन में होती है, इसीलिए तवक्कुल इख्तियार करना जरूरी है। जो इंसान दूसरों की इस्लाह में लगा रहता है मगर अपनी इस्लाह भूल जाता है, वो हकीकत में खुद को धोखा दे रहा होता है। असल इस्लाह खुद से शुरू होती है। जो शख्स पहले अपने किरदार को बेहतर बनाता है वो असर डाल सकता है। सिर्फ नसीहत करना काफी नहीं होता, इसीलिए खुद को बदलना जरूरी है। जो इंसान अपने दिल को दुनिया की मोहब्बत से भर लेता है वो हकीकत को देख नहीं पाता, क्योंकि दुनिया की चमक दिल की बसीरत को कमजोर कर देती है। दुनिया की मोहब्बत इंसान को गफलत में डाल देती है। जो शख्स हर वक्त दुनिया के पीछे दौड़ता है वो हकीकत से दूर हो जाता है। दिल को रोशनी ईमान से मिलती है, इसीलिए दुनिया की मोहब्बत को काबू में रखना जरूरी है। जो इंसान सब्र के साथ मुश्किल का सामना करता है वो वक्त के साथ मजबूत हो जाता है, क्योंकि आजमाइश इंसान के किरदार को निखार देती है। मुश्किल वक्त इंसान को बहुत कुछ सिखाता है। जो शख्स सब्र करता है वो टूटता नहीं। आजमाइश इंसान की ताकत को जाहिर करती है, इसीलिए सब्र इख्तियार करना जरूरी है। जो इंसान अपनी ज़बान की हिफाजत करता है वो बहुत सी मुसीबतों से बच जाता है, क्योंकि अक्सर नुकसान इंसान के अल्फाज से पैदा होता है। ज़बान इंसान की शख्सियत का आईना होती है। जो शख्स सोच कर बोलता है वो इज्जत पाता है। फजूल गुफ्तगू इंसान को कमजोर बना देती है, इसीलिए ज़बान पर काबू जरूरी है। जो इंसान इखलास के साथ अमल करता है उसके छोटे काम भी कीमती बन जाते हैं, क्योंकि खुलूस अमल को अजमत दे देता है। इखलास हर अमल की रूह है। जो शख्स दिखावे के लिए काम करता है वो खाली रह जाता है। अल्लाह के लिए किया गया अमल कभी जाया नहीं होता, इसीलिए इखलास इख्तियार करना जरूरी है। जो इंसान इल्म के साथ आजिज़ी इख्तियार करता है वो हकीकी आलिम बन जाता है, क्योंकि तकब्बुर इल्म की रोशनी को कम कर देता है। इल्म इंसान को झुकना सिखाता है। जो शख्स इल्म के बावजूद गुरूर करता है वो हकीकत में जाहिल रहता है। आजिज़ी इंसान को महबूब बना देती है, इसीलिए इल्म के साथ आजिज़ी जरूरी है। जो इंसान अपने वक्त को इबादत और भलाई में लगाता है वो अपनी जिंदगी को कीमती बना लेता है, क्योंकि नेक अमाल इंसान का असल सरमाया होते हैं। जिंदगी बहुत तेजी से गुजरती है। जो शख्स अपने वक्त को अच्छे कामों में लगाता है वो कामयाब होता है। गफलत इंसान को खाली हाथ छोड़ देती है, इसीलिए वक्त को नेकी में इस्तेमाल करना जरूरी है। जो इंसान अपने गुनाहों को याद रखता है वो तकब्बुर से महफूज रहता है, क्योंकि अपनी कमजोरी को जानना इंसान को आजिज बना देता है। इंसान जब अपनी गलतियों को याद रखता है तो वो नर्म दिल हो जाता है। तकब्बुर अक्सर इंसान को अंधा कर देता है। जो शख्स अपनी कमजोरी को मान लेता है वो बेहतर बन सकता है, इसीलिए अपनी गलतियों से सबक लेना जरूरी है।
جو انسان دوسروں کے لیے خیر چاہتا ہے اس کے دل میں سکون پیدا ہو جاتا ہے، کیونکہ نیکی کا ارادہ دل کو پاکیزہ بنا دیتا ہے۔ خیر خواہی ایمان کی نشانی ہے۔ جو شخص دوسروں کی بھلائی چاہتا ہے وہ محبوب بن جاتا ہے۔ بدنیتی دل کو بے چین کر دیتی ہے، اسی لیے خیر خواہی اختیار کرنا ضروری ہے۔ جو انسان اپنی امید صرف اللہ سے رکھتا ہے وہ مایوسی سے بچ جاتا ہے، کیونکہ اللہ پر یقین دل کو مضبوط بنا دیتا ہے۔ انسان جب مخلوق پر زیادہ بھروسہ کرتا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے۔ اللہ پر یقین انسان کو سہارا دیتا ہے۔ امید انسان کو زندہ رکھتی ہے، اسی لیے امید اللہ سے رکھنا ضروری ہے۔ جو انسان علم کو عاجزی کے ساتھ سیکھتا ہے وہ حکمت تک پہنچ جاتا ہے، کیونکہ اللہ پر یقین دل کو مضبوط بنا دیتا ہے۔ انسان جب مخلوق پر زیادہ بھروسہ کرتا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے۔ اللہ پر یقین انسان کو سہارا دیتا ہے۔ امید انسان کو زندہ رکھتی ہے، اسی لیے امید اللہ سے رکھنا ضروری ہے۔ جو انسان علم کو عاجزی کے ساتھ سیکھتا ہے وہ حکمت تک پہنچ جاتا ہے، کیونکہ سچا طالب علم ہمیشہ سیکھنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ علم حاصل کرنے کے لیے دل کا جھکنا ضروری ہے۔ جو شخص غرور میں رہتا ہے وہ سیکھ نہیں پاتا۔ سیکھنے والا انسان آگے بڑھتا ہے، اسی لیے عاجزی کے ساتھ علم حاصل کرنا ضروری ہے۔ جو انسان اپنے دل کو کینہ سے پاک رکھتا ہے وہ حقیقی سکون پا لیتا ہے، کیونکہ کینہ انسان کے دل کو بوجھل بنا دیتا ہے۔ دل کی صفائی انسان کو خوش رکھتی ہے۔ جو شخص معاف کرنا سیکھ لیتا ہے وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ کینہ انسان کی خوشی چھین لیتا ہے، اسی لیے دل کو صاف رکھنا ضروری ہے۔ جو انسان اللہ کی یاد میں وقت گزارتا ہے اس کا دل زندہ رہتا ہے، کیونکہ ذکر دل کو روشنی دیتا ہے۔ غفلت دل کو کمزور کر دیتی ہے۔ جو شخص اللہ کو یاد رکھتا ہے وہ سکون پاتا ہے۔ ذکر انسان کے دل کو طاقت دیتا ہے، اسی لیے ذکر کو زندگی کا حصہ بنانا ضروری ہے۔ جو انسان اپنے دل کو تکبر سے پاک کر لیتا ہے وہ حقیقت کو دیکھنے لگتا ہے، کیونکہ غرور انسان کی بصیرت کو اندھا کر دیتا ہے۔ انسان جب عاجزی اختیار کرتا ہے تو اس کا دل نرم ہو جاتا ہے۔ غرور انسان کو حقیقت سے دور لے جاتا ہے۔ جو شخص جھکنا سیکھ لیتا ہے وہ سیکھنا بھی سیکھ لیتا ہے، اسی لیے عاجزی اختیار کرنا ضروری ہے۔ جو انسان خاموشی میں غور و فکر کرتا ہے وہ دانائی کے قریب ہو جاتا ہے، کیونکہ سوچنے والا دل غفلت سے دور رہتا ہے۔ انسان جب رک کر سوچتا ہے تو سچائی واضح ہو جاتی ہے۔ بغیر سوچے بولنا اکثر غلطی بن جاتا ہے۔ دانائی اکثر خاموشی میں پیدا ہوتی ہے، اسی لیے غور و فکر ضروری ہے۔ جو انسان دوسروں کی عزت کرتا ہے وہ خود بھی عزت پاتا ہے، کیونکہ احترام دلوں کو جوڑ دیتا ہے۔ بدتمیزی انسان کو تنہا کر دیتی ہے۔ جو شخص دوسروں کی قدر کرتا ہے وہ محبوب بن جاتا ہے۔ عزت دینے والا ہمیشہ عزت پاتا ہے، اسی لیے احترام ضروری ہے۔ جو انسان اپنے گناہوں پر نادم ہوتا ہے وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، کیونکہ سچی توبہ دل کو پاک کر دیتی ہے۔ انسان غلطیوں سے خالی نہیں ہوتا۔ جو شخص اپنی غلطی مان لیتا ہے وہ بہتر بن جاتا ہے۔ توبہ انسان کو نئی زندگی دیتی ہے، اسی لیے ندامت ضروری ہے۔ جو انسان اپنے دل کو حسد سے بچاتا ہے وہ سکون پا لیتا ہے، کیونکہ حسد دل کو بے چین کر دیتا ہے۔ حسد انسان کی خوشی چھین لیتا ہے۔ جو شخص دوسروں کی کامیابی قبول کر لیتا ہے وہ خوش رہتا ہے۔ قناعت انسان کو مطمئن رکھتی ہے، اسی لیے حسد سے بچنا ضروری ہے۔ جو انسان اللہ کی یاد میں زندگی گزارتا ہے وہ خوف سے آزاد ہو جاتا ہے، کیونکہ ذکر دل کو طاقت دیتا ہے۔ اللہ کی یاد انسان کو مضبوط بناتی ہے۔ جو شخص ذکر کرتا ہے وہ سکون پاتا ہے۔ غفلت دل کو کمزور کر دیتی ہے، اسی لیے ذکر ضروری ہے۔ اے اللہ، ہمیں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی حکمت سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور اپنے دلوں کو اخلاص، علم اور صبر سے بھرنے کی توفیق